रहीम। दोस्तों, बहनों, भाइयों, आज हम हदीस नंबर 59 से 65 तक बयान कर रहे हैं इमाम बुखारी सही की। 59 में बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हमसे मोहम्मद बिन सनान ने बयान किया, कहा हमसे फलीब ने बयान किया। दूसरी संद और मुझसे इब्राहिम बिन मजर ने कहा कि मुझसे मेरे बाप फले ने बयान किया। कहा हिलाल बिन अली ने, उन्होंने अता बिन यसार से नकल किया। उन्होंने अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से कहा कि एक बार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों में बैठे हुए इनसे गुफ्तगू बातें कर रहे थे। इतने में एक देहाती आपके पास आया और पूछने लगा कि क़यामत कब आएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी गुफ्तगू में मसरूफ रहे। बाज लोग जो मजलिस में थे कहने लगे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने देहाती की बात सुनी लेकिन पसंद नहीं की, और बाज कहने लगे कि नहीं, बल्कि आपने इसकी बात सुनी नहीं। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बातें पूरी कर चुके तो मैं समझता हूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं फरमाया, वो क़यामत के बारे में पूछने वाला कहां गया। इस देहाती ने कहा, या रसूलल्लाह, मैं मौजूद हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब अमानत ईमानदारी दुनिया से उठ जाए तो क़यामत कायम होने का इंतजार कर। इसने कहा, ईमानदारी उठने का क्या मतलब है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हुकूमत के कारोबार नालायक लोगों को सौंप दिए जाएं तो क़यामत का इंतजार कर। 60 में बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, हमसे अबू नमान ने बयान किया, कहा कि हमसे अबू अलवाना ने अबू बशर से बयान किया। उन्होंने यूसुफ बिन मालिक से, उन्होंने अब्दुल्लाह बिन अमरो से, उन्होंने कहा एक सफर में जो हमने किया था नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे पीछे रह गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इस वक्त मिले जब असर की नमाज का वक्त आन पहुंचा था। हम जल्दी जल्दी वजू कर रहे थे, बस पांव को खूब धोने की बदल हम यूं ही सादा से धो रहे थे। ये हाल देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलंद आवाज से पुकारा, देखो एड़ियों की खराबी दोजख से होने वाली है वो। या 3 बार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यूं ही बुलंद आवाज से फरमाया। 61 नंबर में रहमतुल्लाह ने फरमाते हैं, हमसे फतीबा बिन साद ने बयान किया, कहा हमसे इस्माइल बिन जाफर ने बयान किया। उन्होंने अब्दुल्लाह बिन दिनार से, उन्होंने अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला से कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरख्तों में एक दरख्त ऐसा है कि इसके पत्ते नहीं झड़ते और मुसलमान की मिसाल इसी दरख्त की सी है। बताओ वो कौन सा दरख्त है। ये सुनकर लोगों का ख्याल जंगल के दरख्तों की तरफ दौड़ा। अब्दुल्ला रज़ी अल्लाह तआला ने कहा कि मेरे दिल में आया कि वो खजूर का दरख्त है, मगर मैं अपनी कम सनी की शर्म से ना बोला। आखिर सहाबा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ही पूछ लिया कि वो कौन सा दरख्त है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो खजूर का दरख्त है। 62 नंबर में बुखारी रहमतुल्लाह फरमाते हैं, हमसे खालिद बिन मखलद ने बयान किया, कहा कि हमसे सलमान बिन बिलाल ने बयान किया, कहा हमसे अब्दुल्लाह बिन दिनार ने बयान किया। उन्होंने अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला से, उन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि एक मर्तबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दरख्तों में से एक दरख्त ऐसा है कि इसके पत्ते नहीं झड़ते और मुसलमान का भी यही मिसाल है। बतलाओ वो कौन सा दरख्त है। ये सुनकर लोगों के ख्यालात जंगल के दरख्तों में चले गए। अब्दुल्ला ने कहा कि मेरे दिल में आया कि बतला दूं कि वो खजूर का दरख्त है, लेकिन वहां बहुत से बुजुर्ग मौजूद थे, इसलिए मुझको शर्म आई। आखिर सहाबा ने अर्ज किया, या रसूलल्लाह, आप ये बयान फरमा दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बतलाया कि वो खजूर का दरख्त है। 63 नंबर में बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हमसे अब्दुल्लाह बिन यूसुफ ने बयान किया, कहा हमसे लैस ने बयान किया। उन्होंने साद मकबरी से, उन्होंने शरीक बिन अब्दुल्लाह इब्ने अबी नमर से, उन्होंने अनस बिन मालिक से सुना कि एक बार हम मस्जिद में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठे हुए थे। इतने में एक शख्स ऊंट पर सवार होकर आया और ऊंट को मस्जिद में बैठाकर बांध दिया। फिर पूछने लगा, भाइयों तुम लोगों में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन से हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त लोगों में तकिया लगाए बैठे हुए थे। हमने कहा, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये सफेद रंग वाले बुजुर्ग हैं जो तकिया लगाए हुए तशरीफ फरमाया। तब वो आपसे मुखातब होकर बोला कि अब्दुल मतलब के फरजान। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कहो मैं आपकी बात सुन रहा हूं। वो बोला, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ दीनी बातें दरियाफ्त करना चाहता हूं और जरा सख्ती से भी पूछूंगा तो आप हमारे दिल में बुरा ना मानिएगा।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، جو تمہارا دل چاہے پوچھو۔ تب اس نے کہا کہ میں آپ کو آپ کے رب اور اگلے لوگوں کی رب تعالیٰ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا آپ کو اللہ نے دنیا کے سب لوگوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں یا میرے اللہ۔ پھر اس نے کہا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی قسم دیتا ہوں، کیا اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رات دن میں 5 نمازیں پڑھنے کا حکم فرمایا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں یا میرے اللہ۔ پھر کہنے لگا میں آپ کو اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا اللہ نے آپ کو یہ حکم دیا ہے کہ سال بھر میں اس مہینہ رمضان کے روزے رکھو؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں یا میرے اللہ۔ پھر کہنے لگا میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کی قسم دے کر پوچھتا ہوں کہ کیا اللہ نے آپ کو یہ حکم دیا ہے کہ آپ ہم میں سے جو مالدار لوگ ہیں ان سے زکات وصول کر کے ہمارے محتاجوں میں بانٹ دیا کریں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں یا میرے اللہ۔ تب وہ شخص کہنے لگا جو حکم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے لائے ہیں میں ان پر ایمان لایا، اور میں اپنی قوم کے لوگوں کا جو یہاں نہیں آئے ہیں بھیجا ہوا تحقیق حال کے لیے آیا ہوں۔ میرا نام زمام بن سلبہ ہے، میں بنی سعد بن بکر کے خاندان سے ہوں۔ اس حدیث کو لیس کی طرح موسیٰ اور علی بن عبد الحمید نے بھی سلمان سے روایت کیا۔ انہوں نے ثابت سے، انہوں نے انس سے، انہوں نے یہی مضمون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کیا۔ 64 نمبر میں بخاری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں اسماعیل بن عبداللہ نے ہم سے بیان کیا، ان سے ابراہیم بن سعد نے سالہ کے واسطے سے روایت کی، انہوں نے ابن شہاب سے، انہوں نے عبداللہ بن عقبہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ سے نقل کیا کہ ان سے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ نے بیان کیا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو اپنا ایک خط دے کر بھیجا اور اسے یہ حکم دیا کہ اسے حاکم بحرین کے پاس لے جائے۔ بحرین کے حاکم نے وہ خط کسرا شاہ ایران کے پاس بھیج دیا۔ جس وقت اس نے وہ خط پڑھا تو چاقا ڈالا۔ راوی کہتے ہیں کہ اور میرا خیال ہے کہ ابن مسیب نے اس کے بعد مجھ سے کہا کہ اس واقعے کو سن کر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل ایران کے لیے بد دعا کی کہ وہ بھی چاک شدہ خط کی طرح ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے۔ تو دوستو 65 نمبر حدیث میں بخاری رحمۃ اللہ فرماتے ہیں کہ ہم سے ابو الحسن محمد بن مقادل نے بیان کیا، ان سے عبداللہ نے، انہیں شعبہ نے قتادہ سے خبر دی، وہ انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کرتے ہیں، انہوں نے فرمایا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی بادشاہ کے نام دعوت اسلام دینے کے لیے ایک خط لکھا یا لکھنے کا ارادہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سے کہا گیا کہ وہ بغیر مہر کے خط نہیں پڑھتے، یعنی بے مہر کے خط کو مستند نہیں سمجھتے۔ تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چاندی کی انگوٹھی بنوائی جس میں محمد رسول اللہ کندہ تھا، گویا میں آج بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں اس کی سفیدی دیکھ رہا ہوں۔ شعبہ راوی حدیث کہتے ہیں کہ میں نے قتادہ سے پوچھا کہ کس نے کہا کہ اس پر محمد رسول اللہ کندہ تھا؟ انہوں نے جواب دیا کہ انس رضی اللہ تعالیٰ نے۔ تو دوستو اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن اور حدیث کو پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔